यहाँ कोई अबाउट 3000 कब्रों का प्रोविजन रखा जाएगा फेज 2 में, जो कि जून 19 तक इंशाल्लाह कंप्लीट हो जाएगा। उसमें स्ट्रॉन्ग वाटर ड्रेन, जो कि बारिश का पानी अगर पहाड़ों से आया तो उसको हैंडल करेगा। इंटरनल रोड और फुटपाथ बनेंगी। एक प्रेइंग एरिया है मस्जिद की शक्ल का, वो बनाया जाएगा। जो कब्रों की डिमार्केशन होती है, ये मॉडल कब्रिस्तान होगा। इसकी बाकायदा डिमार्केशन कब्र की जाएगी। हैज़र्ड वे में जैसे कराची में दूसरे कब्रिस्तान चल रहे हैं, ऐसे नहीं होगा यहाँ। यहाँ ऑर्गेनाइज वे में कर्ब ब्लॉक्स लगने के बाद कब्रों की जगहें अलग बनेंगी और कब्र जो है वो केएमसी खुद हैंडल करेगी। ये वो किसी माफिया का हिस्सा नहीं बनने देंगे इसको। यहाँ प्रॉपर इसको ऑर्गेनाइज करके केएमसी खुद कब्रें अलॉट भी करेगी और बना के भी देगी और उसकी मेंटेनेंस भी करेगी। इसके बाद जैसे कि मैंने कहा, ये पहली दफा कोई 30 साल बाद हो रहा है कराची के लिए। हमने 6 करोड़ रुपए रखे हैं कब्रिस्तानों के लिए। उसके बाद जो दूसरी एक्टिविटी है रिलेटेड टू कब्रिस्तान ग्रेवयार्ड्स, वो हमने अजीमपुरा ग्रेवयार्ड को एक्सटेंड किया है, उसका एक्सटेंशन किया है। उसमें इंक्रोचमेंट थी, वो हमने रिमूव की है। उसमें तकरीबन 5000 कब्रों का प्रोविजन होगा। इसमें ये शाह फैसल अजीमपुरा कब्रिस्तान, शाह फैसल कॉलोनी, इसके अंदर 5000 कब्रों का प्रोविजन होगा। उसके बाद मोहम्मद शाह ग्रेवयार्ड, मोहम्मद शाह कब्रिस्तान, इसके अंदर सीवरेज का इशू था, वो रिजॉल्व किया जाएगा। इसके अलावा रिहेबिलिटेशन ऑफ 6 मोर ग्रेवयार्ड्स, जो कराची के मुख्तलिफ ग्रेवयार्ड्स हैं उनको बेहतर करने के लिए भी हमने पैसा मख्तस किया है। उसमें औरंगी टाउन, सलीमाबाद, औरंगी टाउन, तोहरानी गोट, अल नूर इंडस्ट्रियल एरिया, यासीनाबाद, सखी हसन, मोहम्मद शाह, नॉर्थ कराची, ये 6 कब्रिस्तान हैं जिसमें हम डेवलपमेंट वर्क शुरू करने जा रहे हैं। एक और सुपर हाईवे पे हम नया कोई 22 एकड़ पे कब्रिस्तान देने जा रहे हैं, जो कि तकरीबन 35,000 कब्रों को केटर करेगा। तो तकरीबन 55 से 60,000 कब्रों का प्रोविजन दिया जाएगा इन सारे कब्रिस्तानों में, जो हम अब नए कब्रिस्तान स्टार्ट कर रहे हैं। इंशाल्लाह जून 2019 में ये पोर्शन कंप्लीट हो जाएगा। ये एक बहुत बड़ा कारनामा है केएमसी का, मैं समझता हूँ, जो कि 28-30 साल बाद कंप्लीट होने जा रहा है। और इस पे हमने बजट में पैसे भी रखे हैं। माजी में इस हवाले से कभी बजट में पैसे नहीं रखे गए कब्रिस्तानों की मेंटेनेंस के लिए, नए कब्रिस्तान देने के लिए शहर को। तो अल्लाह का शुक्र है कि जो हमारा डिपार्टमेंट है केएमसी का, उसने भी बहुत मेहनत की है जगह लोकेट करने के लिए। आप भी देख रहे हो ये काफ़ी दूर है, ये पूरे सुरजानी एरिया को हैंडल करेगी, केटर करेगी कब्रों के हवाले से। हमारी कोशिश रहेगी कि इसको, ये थोड़ा सा फासला तवील है, लंबा है, इसको शॉर्ट करने के लिए यहाँ से मुझे बताया गया है कि एक सड़क अगर 2 किलोमीटर की बन जाए तो लोगों को आसानी हो जाएगी सुरजानी टाउन के यहाँ आने के लिए। तो इंशाल्लाह हम इसका भी PC1 के लिए हमने कह दिया है, इसको भी हम हैंडल कर लेंगे, इस सड़क के जो पीस है 2 किलोमीटर का। तो ये कराची के लिए भी एक तोहफा है, और मैं तो तोहफा ही कहूँगा क्योंकि 28-30 साल बाद ये काम किया जा रहा है। इससे पहले किसी ने भी इस तरफ तवज्जो नहीं दी, और लोग मुश्किलात में हैं, लोग मुश्किलों में हैं। बड़ी हाई रेट्स लिए जाते हैं कब्रिस्तानों में, जो प्राइवेट कब्रिस्तान बन गए हैं, जो कंट्रोल किए जा रहे हैं एक माफिया के थ्रू। वहाँ कीमतें भी ज़्यादा ली जा रही हैं और मुश्किलात भी लोगों को फेस करनी पड़ती हैं अगर किसी का इंतकाल हो जाता है तदफीन के हवाले से। तो यहाँ इंशाल्लाह वो मुश्किलात नहीं होंगी और उनको आसानी होगी अपने जो प्यारे हैं, जो अल्लाह को प्यारे हो जाते हैं, उनको दफनाने के लिए। अच्छा मेयर साहब, ये बता दीजिएगा कि कब्रिस्तान तो मॉडल हो गया, इस पर काम चल रहा है, एक तरफ तजावुजात के खिलाफ भी केएमसी की बड़ी जोरों से कार्रवाई जो है वो चल रही है,
اور آپ کے اتحادی جماعت کے ایک رہنما ہیں، ان کے بھی جو ہے وہ غیر قانونی بل بورڈ ہٹائے گئے تھے ان کے ریسٹورینٹ سے، لیکن وہ انہوں نے دوبارہ لگا لی ہیں، تو اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ اسی بڑے پروجیکٹ پہ رہے دو نا آج اگر انکروچمنٹ ریموول کے بعد بھی اگر کوئی پھر سے کرتا ہے تو اس کے ساتھ سختی سے نمٹا جائے گا قانون کے مطابق، اور اس کو پھر ریموو کر دیا جائے گا اور اس کو وارن کیا جائے گا کہ اب کہ اگر کیا تو پھر FIR کی طرف جائے گا معاملہ۔ سر، کراچی کے مختلف علاقوں میں پتھارے اور تجاوزات دوبارہ لگے ہیں اور پورے توانائی کے ساتھ پوری شدت کے ساتھ لگے، خاص طور پر لیاقت آباد لائنز ایریا کا علاقہ یہ شامل ہے، یہاں پر کارروائی کی گئی تھی، لیکن لگتا ایسا ہے کہ کچھ درمیان میں مکمکا کی صورتحال ہوتی ہے کہ وہ لگتے ہیں اور لگے رہتے ہیں۔ دیکھیں، میں آپ کو ایکسپلین کروں، ایسی کوئی چیز نہیں ہے مکمکا یا ایسی کوئی چیز نہیں، ہم بہت سیریس ہیں، کورٹ کے آرڈرز ہیں، سالڈ جو اسٹرکچر ہے وہ ہم نے ریموو کر دیا ہے تقریباً۔ یہ جو آپ بات کر رہے ہو میں بھی دیکھتا ہوں روز، وہ ٹھیلے ہیں ویلز پہ، 4 ویلز پہ، وہ وہاں جمع ہو جاتے ہیں، اپنا کاروبار کرتے ہیں، وہ ٹیمپریری ہے۔ سڑک ٹریفک پولیس جو ہے اس کی ذمہ داری ہے کہ وہ سڑکوں کو کلیئر کرائے۔ سالڈ آپ کو جو انکروچمنٹ ہے وہ نظر نہیں آئے گی، ہم سالڈ کو ریموو کر رہے ہیں فٹ پاتھوں سے، پارک سے، نالوں سے، ایمنیٹی پلاٹ سے، وہ نہیں ہونے دیں گے۔ یہ ٹیمپریری چیزیں ہیں ساری، آنے والے وقت میں ہم سارے کام اکٹھے نہیں کر سکتے، اتنی کیپیسٹی نہیں ہے، تو آنے والے وقت میں ٹریفک ڈپارٹمنٹ بھی اس پہ سختی سے نمٹے گا ان سے کہ سڑکوں کو نہ بلاک کیا جائے۔ آپ کو اگر ریڑے پہ کوئی چیز بیچنی ہے، ٹھیلوں پہ بیچنی ہے، بالکل بیچیں، مگر موومنٹ رکھیں اپنی۔ ایک جگہ کھڑے ہونے کا جو معاملہ ہے وہ غلط ہے، اس سے ٹریفک بلاک ہوتا ہے۔ آپریشن تو جاری ہے، لیکن جگہ جگہ شہر کے مختلف علاقوں میں ملبہ نظر آ رہا ہے، اس کے لیے آپ نے کچھ سمری وغیرہ بھیجی؟ بالکل ایسا ہے، ملبہ ہے، ملبے کو اٹھانے میں ٹائم لگ رہا ہے ہمیں، ہمارے پاس اتنے فنڈز نہیں ہیں KMC کے پاس کہ ہم فوراً سارے ملبے کو اٹھا لیں۔ ملبہ اٹھایا بھی ہے ہم نے اور ہمارا تھوڑا بہت کام جاری بھی ہے۔ میں نے ایک ریکویسٹ CM صاحب کو بھیجی ہے لوکل گورنمنٹ کے منسٹر کے تھرو کہ ہمیں اگر مشینری پرووائڈ کی جائے یا فنڈز دیے جائیں تاکہ ہم وہ رینٹ پہ لے کے مشینری وہ ملبہ ہٹا سکیں اور ان علاقوں کو ریہیبلیٹیٹ کر سکیں، فٹ پاتھ بنا سکیں، کرب سٹون لگا لیں، ایک پیچ ورک ہو جائے سڑکوں پہ کہ جہاں جہاں سڑکیں ٹوٹی ہیں تو ایک اچھی شکل نکل آئے۔ تو انشاءاللہ میں امید کرتا ہوں بہت جلد وہ CM صاحب اپروو بھی کریں گے۔ آج جو ہے پورا شہر زمان نے دوبارہ جو ہے آج کہا کہ ہمیں وہ کیا سیاست سکھائیں گے۔ 12 مئی کے ذمہ دار ہیں اور 9 اپریل کے ذمہ دار ہیں وسیم اختر وزیر داخلہ تھے، وہ بتائیں کہ ہمیں کیا سیاست سکھائیں گے۔ دیکھیے، میں ان چیزوں میں پڑھنا نہیں چاہ رہا ہوں، ان چیزوں میں کوئی چیز میں پڑھنا نہیں چاہ رہا ہوں، وہ میرے یہ بہت پیٹی چیزیں ہیں، ہم سیریسلی کام کر رہے ہیں اور ان کے حالات پورا پاکستان جانتا ہے، مجھے بولنے کی ضرورت نہیں ہے، نہ میں بولوں گا۔ ابھی واقعی میں وہ مونٹیسری میں ہے، ذرا سا ٹائم نکل جائے آگے تو سیکھ جائیں گے۔ مونٹیسری میں لوگ غلطیاں کرتے ہیں، میں درگزر کرتا ہوں یہ ساری غلطیاں۔ میں نے گزشتہ دنوں کہا تھا کہ میئر استعفیٰ دے دیں گے، کراچی میں ہونے والا آپریشن جو ہے کسی اور رخ کی طرف جا رہا ہے، تو اس کی کیا وجہ، پس منظر کیا ہے اس کے پیچھے؟ ایسی کوئی چیز نہیں ہے، یہ وہ لوگ ہیں جن کے پاس کوئی کام نہیں ہے، جن کو اپنی سیاست چمکانی ہے، جن کو میڈیا میں جگہ چاہیے، صرف وہ لوگ ہیں۔ یہ بیکار لوگ ہیں میری نظر میں، یہ کسی کام کے نہیں ہے۔ پارٹی بھی ذرا ریویو کرے ان کو اپنی ممبرشپ کے حوالے سے۔ ہم نے تو ریویو کر لیا، جو بیکار لوگ تھے ان کو فارغ کیا ہے، مگر کچھ اور پارٹیاں بھی دیکھیں کہ ان کے ہاں کون کون سے بیکار لوگ ہیں۔